माशाल्लाह आ जाऊंगा। बिस्मिल्लाह माशाल्लाह आज का जो प्रोग्राम है ये सरकार के जिक्र का, अल्लाह और रसूल के जिक्र का प्रोग्राम रखा गया है, जिसको अल्हम्दुलिल्लाह हम मिलाद का नाम देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मदनी काफिला जाता है ना अपना इश्क व मस्ती वाला मलिक साहब का, ये सारा उनके मरहूने मिन्नत है अल्हम्दुलिल्लाह। और डॉक्टर साहब का माशाल्लाह जब से सऊदी आया ये पहला मिलाद का प्रोग्राम है, ये इनका तुफैल है माशाल्लाह। इनसे मोहब्बत पैदा हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल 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 अल्हम्दुलिल्लाह। तो जैसे वो बता रहे थे ना जो मांगो मिलता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये भी उसी का सदका है। ये मिलाद जो हो रहा है ना अल्हम्दुलिल्लाह ये माशाल्लाह डॉक्टर साहब की बड़ी मुरादें अल्लाह ताला ने पूरी की हैं माशाल्लाह। उस सिलसिले में ये सब हो रहा है। तारीफ जो करता हूँ मैं खैरुल अनाम की, इज्जत बुलंद होती है मेरे कलाम की। और लहद में तशरीफ लाएंगे मेरे मुस्तफा, आदत बना रहा हूँ दुरूद व सलाम। सबरो करार मन आका तेरी गली में पाके जा, तेरी गली में पाके जा, जाए कहाँ तेरे बेचारों का चारा तेरी गली, दुखियों का सहारा तेरी गली, सुख चैन हमारा तेरी गली, तेरी गली में पाके जा, तेरी गली में पाके जा, जाए कहाँ तेरे आका क्यों ना वो दे नियाज हो, क्यों ना वो दे, क्योंकि तख्ते सिकंदरी पर वो थूकते नहीं हैं, बिस्तर लगा हुआ है जिनका तेरी गली में, क्यों ना वो नियाज हो आका तुझसे जिन्हें नियाज हो, सल्ले अला नबीना, सल्ले अला। तो हम वक्त की जो लाकत है कभी है एक शेर में नात का पढ़ के, बाकी ये है कि दोस्तों ये नात पढ़ना असहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम की सुन्नत है, और जो सुनते हैं सुनना सरकार की सुन्नत है। नबी पाक ने मिंबर रसूल पर बिठाकर खुद नीचे बैठ कर के नात सुनाई।
وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ عَيْنِي وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرًّا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. سرکار نے خود یہ شعر سنے ہوئے ہیں کہ حضور آپ جیسا میں نے دیکھا ہی نہیں، کسی ماں نے جنا ہی نہیں. تو جناب حضرت حسان پاکستان جناب آدم چشتی صاحب، ان کا میں ایک شعر پڑھتا ہوں کہ وہ کیا فرماتے ہیں کہ ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے. ہزاروں انبیاء آئے، ہزاروں مرسلین آئے، پر ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے. کیونکہ کوئی محبوب کبریا نہ ہوا. ہزاروں مرسلین آئے، ہزاروں انبیاء آئے، پر کوئی بھی محبوب کبریا نہ ہوا. اور کوئی تجھ سا تیرے سوا نہ ہوا. اگر کوئی تجھ سا تیرے سوا نہ ہوا. کیونکہ انبیاء جملہ عظیمند محمد اعظم، انبیاء جملہ عظیمند محمد اعظم. کیونکہ کوئی تجھ سا تیرے سوا نہ ہوا. بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے. کہ بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے. ہر کو میسر کہاں اس در کی غلامی. ہر کو میسر کہاں اس در کی غلامی. بھئی اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے. یارو
جبریل امی ہے اور دل گریا کنا اور نظر سوئے مدینہ دل گریا کنا اور نظر سوئے مدینہ آزم تیرا انداز طلب کتنا سی ہے تیرا انداز طلب کتنا حسی ہے یار ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے کہ بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین